बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। जो स्टील की कीमतें हैं उनमें इजाफा हुआ है। 210 रुपये पर केजी स्टील चला गया है। और मुझे याद है आज से 12 साल पहले मैंने घर बनाया था, तो या 10 साल पहले, तो तब फी टन फी अगर केजी में बात करें तो 50 रुपीज़ पर केजी था। अब आप 210 रुपये केजी हो गए, यानी 4 टाइम ज़्यादा हो गया 10 सालों में। और 2019 में ये 1 लाख रुपए टन था, अब आज 2 लाख 10 हज़ार रुपये हो गया है। जिन लोगों को अल्लाह ने घर की नेमत से नवाजा है वो उनको तो इतना इशू नहीं होता क्योंकि कीमत बढ़ गई है तो अच्छी बात है। जिन लोगों के पास अपना घर नहीं है ना, उनको बड़ा फील होता है। और मैं खुद भी जब मेरे पास घर नहीं था और मैं घर के लिए कोशिश कर रहा था और जो कीमतें बढ़ती थी मुझे बहुत दुख होता था। यानी आपकी जो हिम्मतें हैं उनमें असर होता है कि यार और ज़्यादा पैसे जमा करने पड़ेंगे या इकट्ठे करने पड़ेंगे और फिर जाके चीज़ें होंगी। तो आज की वीडियो में हम मुख्तसरन सा आपसे बात करते हैं कि ये जो फिनोमेना है उसको कैसे हम उसको के ऊपर हावी आए और कैसे जो है ना हम अपने लिए घर बना सके। मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जिनके लिमिटेड आमदनी के ज़राए होते हैं और महदूद पैसे होते हैं और उसके अंदर ही उन्होंने घर बनाना होता है या उसके अंदर उनकी कोशिश होती है कि उनके लिए कुछ बन जाए। देखिए, जो महंगाई का जो फिनोमेना है ये इंटरनेशनल फिनोमेना है। आज के दौर के अंदर किसी के इख्तियार के अंदर चीज़ नहीं है, चाहे वो कोई भी रियासत हो, वो नहीं कर सकती, महंगाई को रोक नहीं सकती। अच्छा, अब महंगाई क्या है? महंगाई हमेशा उस क्लास को हिट करती है कि जो सैलरीड क्लास होते हैं। इन्फ्लेशन सैलरी वाले को अफेक्ट करता है, बिजनेस वाले को अफेक्ट करता है लेकिन कम करता है। उसकी वजह कि वो अगर पीछे से चीज़ें महंगी हो जाती हैं बेचने वाली, तो वो आगे महंगा रेट कर देता है कि जी ये तो चीज़ महंगी हो गई है, तो वो उसकी बचत हो जाती है उसके अंदर। तो तनख्वाह वाला जो है वो सैलरी वाले ने उसको उतनी सैलरी मिलनी है और उसका उसी के अंदर कट लग जाता है। तो ये तो एक मसला है, ये मामला है। अब आपने जिन्होंने घर बनाना है उनको जो है ना अपने ज़राए आमदनी बढ़ाने चाहिए या जो भी काम कर रहे हैं उसको उसके अंदर उनको और बेहतर काम करना चाहिए। अच्छा, आम तौर पे जो भी हम काम कर रहे होते हैं ना, तो उसमें हमें ये ख्याल सा आता है कि यार मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ या इतने घंटे काम कर रहा हूँ तो मुझे और घंटे काम करना पड़ेगा और काम करना पड़ेगा, तब जाके मेरे घर वाली जो ख्वाहिश है मेरी पूरी होगी, तो वगैरह ये ख्याल ज़रूर आता है। लेकिन इसका हल क्या है? एक्चुअली हमने जो भी काम कर रहे होते हैं ना, अगर तो हमारा दिलो जान से हमें वो काम अजीज़ है, पसंद है ना, तो फिर हम पैसे भी ज़्यादा कमाते हैं और हमें ये फील भी नहीं होता कि यार मुझे और काम करना पड़ेगा, और पैसा चाहिए होगा और घंटे काम करने पड़ेगा अपने काम में या किसी भी पार्ट टाइम में या किसी में भी। तो इसका मतलब क्या है कि आप ऐसा काम तलाश कर लें कि जो आपका पसंद है काम, और बिल्कुल उसमें ये ना सोचें कि भाई किस तरह पैसे पूरे होंगे और कब होंगे। आप अपने दिलचस्प काम को, रुझान को फोकस कर लें और उसमें काम करना शुरू कर दें सर फेंक के। कुछ अरसे बाद आपके मुआवजे भी बढ़ जाएंगे, आमदनी भी बढ़ जाएगी और सब कुछ बढ़ जाएगा। आज जो भी बच्चे यंग हैं जिन्होंने अपने करियर के अंदर अभी एजुकेशन में उस मरहले में है कि उन्होंने एक अच्छी एजुकेशन लेनी है, उसके बाद उन्होंने अपना करियर बनाना है, तो उनके लिए और फिर उन्होंने घर बनाने, अपनी ज़रूरियात, ये सारा कुछ, तो उनके लिए और बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। कि आज देखिए, अगर अच्छी यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में नस्ट है तो नस्ट में सालाना 500-600 बच्चों को दाखिला मिलता है। 500-600 बच्चों के लिए एंट्री टेस्ट के लिए हज़ारों लोग बच्चे अप्लाई करते हैं, उसमें से 500-600 बच्चों को सिलेक्ट करते हैं और हर बच्चा 3800 रुपीज़ जो है वो अपना एंट्री टेस्ट के अंदर पेमेंट करता है। और ये कोई 51 करोड़ के करीब पैसा यूनिवर्सिटी को बनता है जिसके एवज वो टेस्ट लेते हैं। यानी यूनिवर्सिटी की एक अच्छी खासी आमदनी है। और नस्ट एक ऐसी यूनिवर्सिटी है कि जो पाकिस्तान में एक नामी ग्रामी यूनिवर्सिटी है, टॉप यूनिवर्सिटी है और दुनिया की शायद 300 यूनिवर्सिटी में आती है। 250 में तो नहीं आती लेकिन 300 के अराउंड ये इसका नाम भी आता है नस्ट का। लेकिन नस्ट जैसे अदारे के अंदर भी जो भी एजुकेशन दी जाती है वो एजुकेशन दी जाती है, वहाँ ये नहीं सिखाया जाता कि पैसा किस तरह से कमाना है। यानी किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर ये नहीं सिखाया जाता कि पैसा किस तरह कमाना है।
اور جب تک کہ آپ اپنے ہاتھوں سے پیسہ نہیں کمائیں گے, چاہے آپ 1 روپیہ کمائیں, 1000 روپیہ کمائیں, جب تک کہ آپ کمائیں گے نہیں نا, تب تک آپ کو پیسہ کمانا آئے گا نہیں. تو اب یہ دیکھیں کہ یہ کتنا بڑا فرق ہے کہ بچے یونیورسٹیوں میں داخلہ لینا چاہتے ہیں, وہاں وہ ڈگریاں کرنا چاہتے ہیں, لیکن یونیورسٹیاں ان کو یہ نہیں سکھا رہی کہ پیسہ کس طرح سے کمانا ہے, انٹرپرینورشپ کیا ہے, زندگی میں ہم نے اپنے کیریئر کو چوز کس طرح سے کرنا ہے, اور یا وہ یہ نہیں بتا رہے کہ آپ کے جو اندر آپ اللہ نے جو آپ کو سکلز اور مہارتیں دی ہوئی ہیں, ان میں سے کس مہارت میں آپ جائیں گے تو آپ جو ہے نا بڑا کمال کریں گے. یہ اصل میں اپنا از خود کا سفر ہے کہ جو انسان کو تلاش کرنا پڑتا ہے, تلاشنا پڑتا ہے, اس کے لیے اپنے آپ کو اپلائی کرنا پڑتا ہے. اور جتنی جلدی آپ اپنے آپ کو اپلائی کر لیں ریئل لائف کے اندر, پریکٹیکل نالج میں آ جائیں, پریکٹیکل فیلڈ میں چیزوں کو قریب سے سمجھنا جاننا شروع کر دیں, اتنی جلدی آپ یہ جو چیز سمجھ آتے ہیں اور زندگی میں آپ زیادہ آگے بڑھتے ہیں اور ترقی کرتے ہیں. تو جن لوگوں کی آمدنیاں کم ہوتی ہیں اور خاص طور پہ وہ جاب کے والے شعبے میں ہوتے ہیں, دیکھیے جاب والا بندہ ساری زندگی جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ پیسے نہیں کما سکتا جب تک کہ آپ فائنینشیل ایجوکیشن نہیں لیتے نا, کہ بھئی پیسے کو اس کا استعمال کیا ہے, پیسہ کمانا کس طرح, پیسہ گرو کس طرح کرنا ہے, پیسہ ملٹیپلائی کس طرح سے ہونا ہے. جب تک یہ معلومات آپ نہیں حاصل کرتے, جاب سے آپ کو وہ لگا بدا تو ملے گا, روزگار تو چلے گا, لیکن آپ امیر نہیں ہو سکتے, آپ دولت مند نہیں ہو سکتے. دولت مند ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کریں. عام طور پہ ہمارے یہاں لوگ پھر بھی امیر والا مائنڈ سیٹ بنا لیتے ہیں, گاڑی بھی اچھی لے لیتے ہیں, گھر میں بھی اچھے میں رہنا شروع کر دیتے ہیں, اپنی وضاقتہ بھی بہتر کر لیتے ہیں, لباس بھی اعلیٰ پہن لیتے ہیں, لیکن وہ دولت مند نہیں ہوتے. اخراجات کرنا ان کو آج سیکھ جاتے ہیں, اخراجات کرنا شروع کر دیتے ہیں. پیسے کو ہولڈ کس طرح کرنا ہے یا پیسے کو انویسٹ کس طرح کرنا ہے اور پیسے سے پیسہ کس طرح کمانا ہے یہ ان کو نہیں آتا. اور دوسری طرف بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی واجبی شکل و صورت کے ہوتے ہیں, واجبی سی گاڑی ہے, واجبی شکل و صورت ہے, واجبی سا لباس ہے, کوئی لیوش سلسلہ نہیں ہے, لیکن ان لوگوں کو کاروبار کرنا آتا ہے, پیسے سے پیسہ کمانا آتا ہے, اور وہ زیرو سے وداؤٹ انویسٹمنٹ وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں. یعنی وہ بڑے بڑے انڈسٹریاں بھی لگا لیتے ہیں. آپ نے آج کل سوشل میڈیا پہ بہت بڑی بڑی کہانیاں آتی ہیں کہ وہ سارا کچھ وہ کر لیتے ہیں. ہمیں جب تک کہ ہم اپنا مائنڈ سیٹ وہ رکھیں گے نا, وہ جو مہنگائی ہو گئی تو ہمارا گھر کیسے بنے گا, کیونکہ اب ہماری آمدنی کم پڑ جائے گی اور سٹیل مہنگا ہو گیا اور باقی چیز, جب تک یہ مینٹالٹی رہیں گے تو وہیں کے وہیں رہیں گے, بلکہ نیچے آئیں گے, کیونکہ انسان یا اوپر جاتا ہے یا نیچے جاتا ہے, فائنینشلی یا بہتر ہوتا ہے یا ورسٹ ہوتا ہے. لیکن جب ہم اپنا مائنڈ سیٹ چینج کر لیں گے, سوچنے کے انداز بدل لیں گے, اپنے آپ کو فائن ٹیون کر لیں گے, امپروو اور ڈیولپ کر لیں گے, تو تب ہم زیادہ پیسہ کمانا شروع ہو جائیں گے اور ہمیں مہنگائی کوئی زیادہ محسوس نہیں ہوگی, کوئی زیادہ اثر نہیں کرے گی. تو یہ بات پریشان ہونے والی نہیں ہے. جب سے دنیا بنی ہے تب سے مہنگائی ہے, اور مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اور کبھی رکی نہیں ہے. کبھی 50,000 روپے ٹن سٹیل تھا, آج 2,10,000 روپے ٹن سٹیل ہے. اس سے پہلے شاید 20,000 روپے ٹن ہو, 10,000 روپے ٹن ہو, اور آنے والے ٹائم میں شاید 5 لاکھ روپے ٹن ہو. تو دیکھنے اور پریشان ہونے کی چیزیں یہ نہیں ہوتی کہ بھئی چیزوں کی قیمتیں کہاں جا رہی ہیں. سوچنے کے انداز یہ ہوتے ہیں کہ بھئی ہماری آمدنی ایکسٹرا آرڈنری کہاں ہو سکتی ہے, کیسے ہو سکتی ہے. کیا اللہ نے ہمارے اندر, واصف علی واصف فرماتے ہیں نا کہ اللہ نے انسان کے اندر ہی کوئی نہ کوئی چیز اس کے وجود کے اندر یہ کوئی چیز رکھ دی ہے کہ جس کو وہ ڈھونڈ لے اور اس سے اس نے پیسہ کمانا ہوتا ہے. ہمارے اندر اللہ نے کیا ان سی صلاحیت کہاں چھپائی ہے, وہ اگر ہم سمجھ گئے تو پھر ہمیں کوئی مہنگائی نہیں لگے گی. کوئی سٹیل مہنگا ہوتا ہے تو ہوتا رہے, ہماری آمدنی بڑھ جائے گی تو ہمیں کیا لگے کہ کیا سٹیل کی قیمتیں ہیں. تو لہذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمتیں عطا کرے. اپنے بچوں کے لیے, گھر کے لیے آپ نے کوشش کرنی ہے, وہ کام ہی بہت نیک ہے. نسلوں کے لیے آپ نے اپنی نسلوں کو کسی ڈائریکشن پہ ڈالنا ہے, ان کے لیے آسانی پیدا کرنی ہے, اور اللہ آسانی پیدا کرنے والے کے لیے آسانیاں رکھتا ہے. اللہ اس کی ہمتوں میں اضافہ کرتا ہے. اور اگر آپ میں سے کوئی ایسے لوگ ہیں کہ جن کو گھر نہیں ہے اور جو پریشان ہیں, ان کے ساتھ اپنی میری ویڈیو یہ شیئر کیجئے تاکہ وہ ان باتوں سے کچھ نہ کچھ ضرور فائدہ اٹھائیں گے. اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر ایک کے لیے آسانیاں پیدا کرے, ہر کو گھر کی نعمت عطا کرے, اور جو لوگ پیچھے رہ گئے ہیں ان کو اللہ جو ہے نا اپنی جناب سے, اپنے غیب سے ان کی مدد کرے, اور تاکہ وہ
ज़िंदगी में वो भी आगे बढ़ जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। और हाँ, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ, प्रॉपर्टी विजन का जो हमारा एडिशन है वो साल के 12 एडिशन आपको सिर्फ 1000 रुपये के ऊपर मिल सकते हैं। आप अगर आप चाहते हैं कि आपके पास ये सॉफ्ट कॉपी में आ जाए और आप उसको अपनी ईज़ में पढ़ सकें और मुख्तलिफ़ चीज़ों को गौर कर सकें, हमें आप व्हाट्सएप कीजिए ताकि हम आपको वो भेज सकें। इस तरह आप अच्छा कंटेंट पढ़ेंगे कि कैसे पैसा कमाना है, कैसे पैसे को मल्टीप्लाई करना है, कैसे पैसे की टेक केयर करनी है, कैसे पैसे को जो है ना वो सही जगह पे डायरेक्शन पे लगाना है, कैसे एसेट्स बनाने हैं, असासों से किस तरह कमाना है और वो कमाने के बाद उन पैसों को किस तरह से इन्वेस्ट करना है। इस तरह की बहुत ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन जो है वो रियल एस्टेट के हवाले से हम प्रॉपर्टी विजन के मैगज़ीन के अंदर पब्लिश करते हैं और वो हम आपको इंशाल्लाह भेजेंगे।